ये मस्जिद भोंक मोहब्बत और अकीदत की एक बेहतरीन निशानी है। इसकी छतों पे दीवारों पे खालिस सोने के वर्क लगे हुए हैं। इसके दरवाजे हैं, ये दुनिया की महंगी तरीन लकड़ी है, बर्मा टीक। 32 से लेके 82 तक मुसलसल 50 साल मस्जिद में काम होता रहा। दुनिया के कई ममालिक से जो है इसका मटेरियल आया। जैसे ये सफ़ेद मार्बल है, ये ताज महल आगरा में जो लगा हुआ है दुनिया का नायाब तरीन मार्बल है। ये सफ़ेद मार्बल तकरीबन जो है 3200 लोग नमाज पढ़ सकते हैं। यहाँ प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर जो है वो आ चुके हैं। दोस्तों, हमारी वीडियोस को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। ये मस्जिद भोंक जो कि रईस फैमिली की मोहब्बत और अकीदत की एक बेहतरीन निशानी है कि उन्होंने ना सिर्फ इस पे जितना सरमाया खुद लगाया बल्कि आज तक नस्ल दर नस्ल वो इस पे अपना सरमाया लगाते जा रहे हैं। ना सिर्फ ये 50 साल में बनी है, यानी कि 1932 से 1982 तक इसकी कंस्ट्रक्शन और डिज़ाइन होता रहा है। सिर्फ ये नहीं बल्कि आज भी ये बन रही है और आज भी इसको मज़ीद से मज़ीद खूबसूरत बनाया जा रहा है। मेरे साथ मौजूद है मोहम्मद शहजाद साहब, जो कि एक इनकी हिस्ट्री है ख़ानदान की। इस मस्जिद को बनाने में इनका क्या रोल है, किस तरह ये मस्जिद आज तक ज़ेर तामीर है। तो बात करते हैं मोहम्मद शहजाद साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर, थोड़ा सा अपना हमें जो है वो इंट्रोडक्शन दे दें। वालेकुम अस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद शहजाद है, हमारा ताल्लुक़ मुल्तान से है। जामिया मस्जिद अल गाज़ी जो है ये सरदार अलहाज रईस गाज़ी मोहम्मद साहब ने 1932 में शुरू करवाई थी। 32 से लेके 82 तक मुसलसल 50 साल मस्जिद में काम होता रहा। 86 में इसे वर्ल्ड आगा खान अवार्ड मिला और अब देखें कि 2021 है, मस्जिद का काम जो है वो आज तक बंद नहीं हुआ। मस्जिद का काम कंटिन्यू रहता है। इसमें मस्जिद में सोने का, चांदी का, तांबे का, पित्तल का, शीशे का, काशी का, नकाशी का, नायाब किस्म के मार्बल का, बर्मा टीक की लकड़ी का, सिप का और बिलू पाटरी जिसे मुल्तानी काशीगरी कहते हैं उसका। अगर मैं आपको इसके डिटेल से गिनवाना चाहूँ तो तकरीबन इसमें कमो पेश 31-32 आर्ट बनते हैं। इस मस्जिद में जितने आर्ट है ना, बिल्डिंग के हवाले से, इमारत के हवाले से, वो इस मस्जिद में मौजूद हैं। तो इसमें आप जितना देखते हैं इसकी छतों पे, दीवारों पे, ये जितना आपको गोल्डन नज़र आता है, ये सारा जो है खालिस सोने के वर्क लगे हुए हैं और खालिस सोना लगा हुआ है। अब इसी तरह इसमें ये जो इसके दरवाज़े हैं, इसकी जो विंडो हैं, ये दुनिया की महंगी तरीन लकड़ी है, बर्मा टीक। अब ये देखें, ये सामने जो लकड़ी है बर्मा टीक, ये बड़ी नायाब किस्म की और महंगी तरीन लकड़ी है। इस पे खुदाई करके फिर अंदर जो है वो दूसरा मटेरियल भरा हुआ है, कलर नहीं है वो भी। अब ये देखें, इसके सामने महराब पे देखें, इसकी क्लॉक में देखें, घड़ियों में, दीवारों में जहाँ है, ये सब खालिस सोना है। मुझे ये बताइएगा कि जितना आप मार्बल या जितना पत्थर और ये काम गिनवा रहे हैं, ये सारा मतलब इंपोर्ट किया हुआ पत्थर है या लोकल यहाँ का है? किस तरह ये सारा जो सामान है ये कहाँ से आ रहा है? हाँ, इसमें दुनिया के कई ममालिक से जो है इसका मटेरियल आया। इसमें जो मार्बल है वो भी कई, अब जैसे ये सफ़ेद मार्बल है, ये ताज महल आगरा में जो लगा हुआ है दुनिया का नायाब तरीन मार्बल है, ये सफ़ेद मार्बल, ये वो है। और ये जो ग्रीन लगा हुआ है ये ग्रीन ओनेक्स है, ये हमारे पाकिस्तान का है। और इसमें कई किस्म के, जैसे ये लकड़ी है बर्मा की है और जापान के, जर्मनी के, मुख्तलिफ़ ममालिक से जो है इसका मटेरियल मंगवाया गया था, जो आज भी यहाँ मौजूद है, लगा हुआ है। तो इसकी टाइलें हैं, कुछ यहीं पे बनी हैं, हमारे मुल्तानी उस्तादों ने बनाई हैं, कुछ जर्मनी से, कुछ इंग्लैंड से। तो मुख्तलिफ़ किस्म के जो है इसमें ममालिक से सामान लेके यहाँ लगाया गया है। तो सर यहाँ पे जो कारीगर हैं वो भी मतलब कोई बाहर से आए हैं या सारा सिर्फ यहीं पाकिस्तान के लोग हैं?
ہاں کاریگروں کا یہ ہے کہ زیادہ جو ہے وہ پاکستان کے ہیں، زیادہ ملتان کے ہیں، اس کے علاوہ کیونکہ سینکڑوں ہزاروں لوگوں نے کام کیا، تو ہمارے دادا حاجی فیض احمد کی سرپرستی میں کافی سینکڑوں ہزاروں لوگ تھے، ملتان کے تھے، علی پور کے تھے، اسی طرح انڈیا کے لوگ بھی تھے، کیونکہ جب مسجد بنی تھی تو پاکستان اور انڈیا جو ہے 32 میں اکٹھا تھا، تو اس طرح سے جو ہے مختلف ممالک کے لوگ بھی تھے، لیکن جو سربراہان بنانے والے مستری جو تھے وہ زیادہ ملتان کے تھے۔ اور جیسے میں نے آپ کو ذکر کیا رئیس غازی محمد صاحب، اب آگے ان کی اولاد ہے، مسجد کا کام جو ہے الحمدللہ وہ جاری و ساری رکھے ہوئے ہیں، تو اس کا کام جو ہے کبھی بھی آج تک 32 سے لے کے بند نہیں ہوا، کام مسجد کا جاری ہے۔ اچھا، اس میں ایک اور بڑا سوال ہے، کیونکہ اس کے لیے بہت زیادہ جو ہے وہ سرمایہ چاہیے۔ یہ سرمایہ کیا بھونگ شہر کے لوگ کر رہے ہیں یا کوئی ایک خاص یہاں پہ اس کے ولی وارث ہیں وہ کر رہے ہیں؟ کہاں سے اتنا سرمایہ؟ جی جہاں تک سرمایہ کی بات ہے تو یہ رئیس صاحبان الحمدللہ اپنی جیب سے کرتے ہیں سارا۔ غازی محمد صاحب اب آگے ان کی اولاد ہے، الحمدللہ انہوں نے جو ہے یہ کام کو جاری رکھا ہوا ہے۔ کتنے لوگوں کی جگہ ہے یہاں نماز پڑھنے کی؟ ہاں جی، یہاں تقریباً جو ہے 3200 جو ہے یہاں لوگ نماز پڑھ سکتے ہیں۔ اچھا سر، میں نے سنا تھا کہ اس کو آغا خان آرکیٹیکچر ایوارڈ ملا ہوا، وہ کب ملا اور اس کی کیا تاریخ ہے؟ جی وہ 1986 میں ملا تھا آغا خان آرکیٹیکچر ایوارڈ، نیچے اس کی جو ہے وہ پلیٹ بھی نصب کی ہوئی ہے۔ یہاں الحمدللہ کافی جو ہے پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر جو ہے وہ آ چکے ہیں اور آتے رہتے ہیں۔ الحمدللہ یہ مسجد جو ہے 86 میں جب اسے ایوارڈ ملا تو اسے دنیا کی خوبصورت ترین مساجد کی رینکنگ میں شامل کیا گیا تھا۔ الحمدللہ یہ آج بھی اسی طرح، آپ جس طرف نظر دیکھیں گے آپ کی جائے گی، یہ اسی طرح تر و تازہ ہے۔ شہزاد صاحب، اندر کے بارے میں جو آپ نے معلومات دی ہے، میرے خیال تمام لوگوں کو وہ تو بخوبی اندازہ ہو گیا اور پتہ لگ گیا کیا۔ مجھے یہ بتائیں باہر کیا ہے، باہر اس مسجد کے کیا ہے؟ شہر کا کون سا حصہ لگتا ہے؟ بھونگ شہر، میں نے سنا ہے بھونگ کا مطلب ہے گھر، اس کا کون سا حصہ لگتا ہے؟ اور باہر اس کی کس طرح آپ نے جو ہے وہ سجاوٹ میں کہوں گا کس طرح کی ہے؟ جی باہر جو ہے آپ نے مسجد کے اندر دیکھا، باہر الحمدللہ ایک قرآن پاک کا رحل بنا ہوا ہے جو بعد میں بنا، رئیس صاحبان نے بنوایا۔ تو اس میں اللہ والا فورا بنا ہوا ہے جس پہ اللہ کراچی میں لکھا ہوا ہے، تو ایک فورا ہے، اس کے علاوہ کئی فورے اور بنے ہوئے ہیں۔ تو گراسی پلاٹ ہے نیچے، 2-3 اس کے جو ہیں وضو خانے ہیں، اور یہ تقریباً 4.5-5 ایکڑ میں جو ہے یہ مسجد کا رقبہ ہے ٹوٹل، جس میں مدرسہ بھی شامل ہے۔ تو اس میں کئی گیٹ ہیں جس میں باب ابو بکر صدیق، باب عمر، باب عثمان، باب علی، تو یہ 5-6 گیٹ بھی ہیں اس کے مختلف نام سے۔ تو اس کے جو ہیں مسجد کے تمام دروازے جو ہیں یہ پہلے کھلے رہتے تھے، لیکن اب سیکورٹی کی وجہ سے ایک دروازہ جو ہے وہ کھلا ہوا ہے، باقی جو ہے وہ بند کیے ہوئے ہیں۔ بھونگ شہر میں موجود بھونگ مسجد رئیس خاندان کی دین اسلام سے عقیدت اور محبت کی نشانی ہے، جہاں 1932 سے لے کے آج تک اس کو بنانے اور سنوارنے کا کام جاری ہے، اور اس پہ لگنے والا ایک ایک پیسہ رئیس خاندان اپنی جیب سے ادا کرتا ہے۔ آج آپ نے دیکھی بھونگ شہر میں بھونگ مسجد، جو کہ ضلع رحیم خان میں واقع ہے۔ مجھے اجازت دیں، آپ کا ہوسٹ، آپ کا دوست سمر حمدانی پھر آئے گا۔